नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका से दिलचस्प खबर आई है, जहां सबसे बड़े अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में फुल पेज इश्तिहार छपा है कि इमरान खान को रिहा करो। चले, रिहा करने की बातें तो सब करते हैं, माजी में बहुत से कांग्रेसमैन और सेनेटर भी ट्वीट्स करते रहे हैं। अब भी कोई ना कोई सेनेटर उन पाकिस्तानियों के कहने पर ट्वीट कर देता है जो इसे डोनेशन देना अफोर्ड कर सकते हैं। अगरचे अमेरिका में पाकिस्तानियों ने बड़े अरसे से मुहिम चलाई हुई है कि खान को रिहा करा ले, और इस काम के लिए वो समझते हैं कि अमेरिकी सदर ही कोई किरदार अदा कर सकते हैं। अगरचे जो बाइडन से लेकर अब ट्रंप तक इनकी कोशिशें कामयाब नहीं हुई, लेकिन हिम्मत उन्होंने नहीं हारी और हर दफ़ा वो कोई ना कोई नई कोशिश करते हैं। अगरचे उन्होंने अमेरिकी कांग्रेस से करारदाद तक मंजूर कराई थी और कांग्रेस कमेटियों की समाअत भी हुई, बल्कि अमेरिकी सफारतकार डॉलन लू को कमेटी के सामने पेश होना पड़ा था। लेकिन इन इक़दामात के बावजूद खान साहिब को जेल में 2 साल हो गए हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमेरिका गए तो इन अफराद ने मुजाहरे भी किए, लेकिन बात बनी नहीं। अब वहां अखबार में इश्तिहार देने की दिलचस्प कहानी है। बताया गया कि इस इश्तिहार पर तकरीबन $2 लाख का खर्चा आया, जो पाकिस्तानी तकरीबन 5-6 करोड़ रुपए बनते हैं। हो सकता है कि हम पाकिस्तानियों को एक दिन की एक्टिविटी के लिए $2 लाख बहुत बड़ी रकम लगती हो, लेकिन अमेरिका से हमारे सहाफ़ी दोस्त अनवर इकबाल बता रहे थे कि अमेरिका में जो पाकिस्तानी इमरान खान की रिहाई की मुहिम चला रहे हैं, उनके लिए मामूली रकम है। उनका कहना था कि यहाँ 10,000 के करीब पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं, जिनमें से कई तो एक दिन के $15,000 तक कमा लेते हैं। इन सब के लिए $1,000-2,000 का चंदा इकट्ठा करके अखबार में इश्तिहार लगवाना या कांग्रेस मैन और सेनेटर्स को अतियात देना कौन सा बड़ा मसला है। अनवर इकबाल का कहना था कि यहाँ तो कोई भी अमेरिकन पाकिस्तानी किसी सेनेटर को अपने घर बुलाकर उसके साथ चंद तस्वीरें खिंचवाकर $2 लाख का अतिया दे देता है। चलें, ये बात तो तय हुई कि पाकिस्तानियों ने चंदा इकट्ठा करके इश्तिहार दिया। इस इश्तिहार में एक तवील चार्ज शीट जारी की गई और पाकिस्तानी हुकूमत और मुक़्तदरा के खिलाफ पॉइंट्स दिए गए हैं। ज़्यादातर इस इश्तिहार में वही बातें थी जो इमरान खान जेल में मीडिया या अपने पार्टी लीडरों से करते रहे हैं। अलबत्ता इस इश्तिहार में कुछ नया था, वो और किस्म की बातें थी। एक तो पहली दफ़ा किसी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की तस्वीर इश्तिहार की शक्ल में न्यूयॉर्क टाइम्स में छपी है, ख़ुसूसन जब वो जेल में है और उसकी रिहाई के लिए इश्तिहार छपा है। अमरीकी आवाम को बताया गया है कि इमरान खान के साथ क्या जुल्म ज़्यादती हो रही है। ताहम इस पूरे इश्तिहार में एक चीज़ ऐसी है जो आपको हैरान कर देती है, और मैं खुद इस पर शदीद हैरान हुआ हूँ कि वाकई इस इश्तिहार की मंजूरी इमरान खान ने दी थी, या जिस किसी ने भी इस इश्तिहार के मतन की मंजूरी दी उसने वो चंद सतरें अपनी तरफ से जानबूझकर उसमें शामिल कर दी थी। इश्तिहार में सदर डोनाल्ड ट्रंप, अमरीकी इंतज़ामिया, कांग्रेस मैन, सेनेटर्स, मीडिया और अमरीकी आवाम को मुखातिब करके कहा गया है कि इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे तो वो अमरीकी मफादात का ख्याल तहफ़्फ़ुज़ कर रहे थे या इन मफादात को लेकर चल रहे थे। वो अमरीकी मफाद के लिए इलाक़ाई सिक्योरिटी में भी फ़ायदे दे रहे थे। आप इस लाइन पर हैरानी से रुक जाते हैं कि ये क्या लिखा है। भला इमरान खान कब अमरीकी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे थे? इमरान खान ने तो अपने बारे में बरसों से ये तासुर बना रखा था कि वो अमेरिका के मुखालिफ हैं, और उन्होंने कभी अपने नज़रियात को नहीं छुपाया, बल्कि उन्होंने पख्तूनों में इसी बुनियाद पर अपना वोट बैंक बनाया और आवाम को यही तासुर दिया कि वही अमेरिका मुखालिफ हैं और बाकी सब अमेरिकी पिट्ठू हैं। वो एक आज़ाद इंसान हैं जो किसी सुपर पावर से नहीं, सिर्फ अल्लाह से डरते हैं और उसी से मदद मांगते हैं। अब अमेरिका में छपने वाले इश्तिहार में अमरीकियों को बताया जा रहा है कि इमरान खान तो अमरीकी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा था, और ये सब कुछ अमरीकी सदर और अमरीकी अवाम को मुखातब करके लिखा गया है। ये सब कुछ पढ़कर
آپ کا دماغ چکرا جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ خان صاحب تو مسلسل امریکہ کی مخالفت کا دعویٰ کرتے رہے، لیکن اب پتہ چل رہا ہے کہ نہیں، خان صاحب تو امریکی مفادات کا تحفظ کر رہے تھے۔ یہ اشتہار پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں دیا گیا، لہٰذا انہیں شک کا فائدہ دیا جا سکتا ہے کہ ان کا اس معاملے سے کچھ لینا دینا نہیں۔ یہ جو کچھ لکھا گیا ہے اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں، لیکن اگر ایسی بات ہے تو پھر پی ٹی آئی پاکستان یا پی ٹی آئی امریکہ نے اس اشتہار سے لا تعلقی کا اظہار کیوں نہیں کیا؟ اس سے ان کے مخالف یہی سمجھیں گے کہ پی ٹی آئی نے پیچھے بیٹھ کر اس اشتہار کو آن کیا ہے اور نہ ہی ڈس آن کیا ہے۔ لگتا ہے کہ اس اشتہار کے ذریعے ایک تیر سے کئی شکار کیے گئے ہیں۔ ایک طرف امریکی صدر اور عوام کو یقین دلا گیا کہ عمران خان ان کا بندہ ہے، اس نے ہمیشہ امریکی مفادات کا خیال رکھا اور اسے ناحق جیل میں رکھا ہوا ہے۔ اگر اس بات پر تنقید ہو تو پی ٹی آئی کہہ دے گی کہ اس نے اشتہار نہیں دیا۔ تو کیا امریکی اور پاکستانی عوام اب یہ سمجھے کہ عمران خان کا اسامہ بن لادن کو بطور وزیر اعظم پاکستانی قومی اسمبلی میں شہید کہنا امریکی مفادات کا حصہ تھا؟ طالبان کے کابل پر قبضے کے بعد عمران خان کا طالبان کو امریکی فوجوں کو شکست دینے پر مبارکباد دینا اور یہ کہنا کہ انہوں نے غیر ملکی غلامی کی زنجیریں توڑ ڈالی ہے، کیا یہ بھی امریکی مفادات میں تھا؟ کیا طالبان کی فتح کے بعد امریکی اخبار میں عمران خان کے نام سے ایک مضمون چھپنا بھی امریکی مفادات کے ساتھ جڑا ہوا تھا، جس میں انہوں نے امریکی انتظامیہ اور دیگر اداروں کی افغان پالیسی کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے لکھا تھا کہ امریکیوں کو افغانستان کا کچھ بھی علم نہیں، عمران خان کو سب پتہ ہے؟ تو یہ کیا سب کچھ امریکہ کے کہنے پر لکھا گیا تھا، یا پھر وزیر اعظم بننے سے پہلے ڈرون حملوں کے خلاف عمران خان کی جارحانہ مہم بھی ٹوپی ڈرامہ تھا اور امریکی چاہتے تھے کہ عمران خان کے خلاف جلسے جلوس نکالیں اور اپنا نام بنائیں، کیونکہ یہی امریکی مفادات تھے۔ دیکھا جائے تو بھٹو سے لے کر عمران خان تک اینٹی امریکہ سیاست ہی ہوتی رہی ہے۔ امریکہ میں لکھی گئی کتابوں میں بھٹو صاحب کے بارے میں بھی یہی آیا ہے کہ انہیں بنگلہ دیش کے قیام کے بعد پاکستان کا اقتدار سونپنے میں امریکہ کا ہاتھ تھا۔ ہاتھ کیا تھا؟ وہ تو امریکی حکام خصوصاً ہنری کسنجر سے مل کر آئے تھے اور امریکیوں کی جانب سے جنرل یحییٰ خان کو کہا گیا تھا کہ اب وہ بھٹو کو موقع دیں۔ بقول بروس ریڈل، جنہوں نے کلاسیفائیڈ دستاویزات کی مدد سے متعدد کتابیں لکھی ہیں، بھٹو نے ان ملاقاتوں میں امریکہ کو گوادر دینے تک کی پیشکش کی تھی، لیکن امریکہ نے دلچسپی نہ دکھائی۔ وہی بھٹو جو امریکہ کی مدد سے اقتدار میں آئے تھے، چند سالوں بعد امریکہ کے دشمن ہو گئے اور یہ کہتے سنے گئے کہ امریکی انہیں مروانا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف عمران خان جو بھٹو کی طرح اینٹی امریکن کے طور پر ابھرے، اب ان کے حامی امریکی اخبار میں $2 لاکھ دے کر پورے صفحے کا اشتہار چھپوا رہے ہیں کہ خان تو امریکہ کا بندہ ہے، وہ وزیر اعظم بن کر امریکی مفادات کا خیال کر رہا تھا۔ انقلابات ہے زمانے کے۔ پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو شیئر کریں، اگر چینل پر آپ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن نشان کو ہلکا سا پریس کر تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا آنے والا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔